बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं एन न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ अब्दुल वहाब हमदानी। खबरों का आगाज़ करते हैं और जानते हैं पाकिस्तान भर से अहम खबरें। डॉक्टर वकास गौरी बाइज्जत बरी, झूठे और बेबुनियाद इल्ज़ामात में बेगुनाही साबित। लाहौर फैसलाबाद की स्पेशल अदालत ने पीस ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डॉक्टर वकास अली गौरी को बाइज्जत बरी कर दिया। डॉक्टर वकास अली गौरी को बेगुनाह साबित होने पर बरी कर दिया गया। यही मिलने पर डॉक्टर वकास ने कहा कि झूठे और बेबुनियाद इल्ज़ामात और मुकदमात में ज़ाती रंजिश का निशाना बनाया गया। खुदा का शुक्रगुजार हूँ जिसने सुरुखरुख किया, मुश्किल वक्त में साथ देने वालों का मशकूर हूँ। अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल के पहले कन्वेंशन का इनकाद मुख्तलिफ अमूर ज़ेर बहस लाया गया। पाकिस्तान मेडिकल लेबार्ट्री एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम पाक चाइना फ्रेंडशिप सेंटर इस्लामाबाद में पहला कौमी अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल कन्वेंशन मुनक़िद हुआ। तकरीब के मेहमान खसूसी अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल काउंसिलर के सदर ज़मुर्द खान, वफाकी वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान, वाइस प्रेसिडेंट मोहम्मद इस्माइल खान जसकानी थे। दीगर एजाज़ी मेहमानों में डॉक्टर मोहम्मद इमरान, डॉक्टर इम्तियाज़ मोहम्मद ताहिर, डॉक्टर मुमताज़ खान, हबीब खान और दीगर अलाइड हेल्थ एसोसिएशन के नुमाइंदगान और कौंसल टीम इमरान, डॉक्टर हाफिज़ मनान, अकबल सुल्तान, शहद, मिस तहरीन, नासिर अकबर, मोहम्मद तैमूर और दीगर शरीक थे। कन्वेंशन में पाकिस्तान भर से कसीर तादाद ने अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल के नुमाइंदगान और तलबा ने शिरकत की। शुरकाए कन्वेंशन ने खिताब किया और अपनी तजावीज़ कौंसल को पेश की। पाकिस्तान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़, इंस्टीट्यूशन और कॉलेज के तलबा, टीचर्स, स्कॉलर्स, प्रिंसिपल, वाइस चांसलर ने भरपूर शिरकत की और अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कौंसल के साथ मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। पंजाब फूड अथॉरिटी ननकाना साहब की तरफ से स्पेशल एजुकेशन सेंटर ननकाना साहब में हिफ़्ज़ान सेहत के हवाले से सेमिनार का इनकाद। सेमिनार में एडमिन पंजाब फूड अथॉरिटी ज़ीशान ने स्पेशल बच्चों को सेहत बख्श ग़िज़ाओं के हवाले से लेक्चर दिया। उनका कहना था कि बेहतरीन ग़िज़ा बच्चे के दिमाग को तवानाई और नशोनुमा के लिए बहुत ज़रूरी है। बच्चों को विटामिन वाली ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करें और बाज़ारी अशिया, फ़ास्ट फूड और नाकिस अशिया से बनी हुई ग़िज़ाएँ इस्तेमाल ना करें। सेमिनार में डिप्टी पंजाब फूड अथॉरिटी ननकाना साहब के अलावा बच्चों के वालिदैन ने भी कसीर तादाद में शिरकत की। थाना सदर की हदूद चक नंबर 84 में 2 मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग से एक शख्स कत्ल। थाना सदर की हदूद चक नंबर 84 फतेह में फायरिंग का वाक़या पेश आया। 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग से ताहिर नामी शख्स मौका पर जहां बहक हो गया, जबकि मोटरसाइकिल सवार फायरिंग करते हुए मौका से फ़रार होने में कामयाब हो गए। ज़राए के मुताबिक ताहिर नामी शख्स पैदल जा रहा था कि मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग कर दी। वाक़े की इतला मिलने पर पुलिस मौका पर पहुंच गई और शवाहिद इकट्ठे करने में मसरूफ़ है, जबकि जहां बाग शख्स की लाश को पोस्टमार्टम के लिए THQ अस्पताल हासिलपुर में मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस मसरूफ़ तफ्तीश है। तहफ़्फ़ुज़ हकूक़ ग्रेस तहरीक की क़यादत से इस्लामाबाद में यूनियन कौंसल ग्रेस के डिस्ट्रिक्ट काउंसलर अब्दुल कवी उस्मानी, वाइस चेयरमैन अब्दुल रशीद मिनास और दीगर कौंसलों और नुमाइंदगान की मुलाकात। ग्रेस में अस्पताल ना होने की तहफ़्फ़ुज़ हकूक़ ग्रेस की तहरीक का साथ देने और इलाके की मफादात के लिए गैर सियासी होकर काम करने पर इत्फ़ाक़ किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे रिजवान गुल मिनास से। जी रिजवान गुल, बताइएगा। मौजूद इस्लामाबाद के मुकाम पर यहाँ पे जो वादी नीलम खासकर जो पसमंदा इलाका है कौंसल ग्रेस जिसको कहा जाता है, वहाँ के तमाम लोग जमा हुए यहाँ पे इस्लामाबाद में। ये दूसरी मीटिंग इनकी जारी है। आप देख सकते हैं इन लोगों का यहाँ पे जमा होने का सिर्फ एक मकसद है। वो मकसद ये है कि हमारा इलाका आज तक तमाम बुनियादी सहूलियात से महरूम है। तो इसके लिए हुकूमत ने एक यूसी अपर और एक यूसी लोअर को एक नाम दिया हमें। उसके लिए उसके अंदर हॉस्पिटल, बिजली की सहूलियात, दीगर कई सारे फुकदान हैं। लेकिन इस टाइम इनका जो एजेंडा हमारा हम सब का इनके साथ है, वो एजेंडा ये है कि हमें हॉस्पिटल और जो हमारा बिजली का हाइड्रो पावर है वो हमें चाहिए। इसके लिए हमारा मच्छर से लेकर तौबड़ तक एक यूसी है, एक यूसी ग्रेस है और हमारा कोई उसमें दो राय नहीं है। और हम सब मिलकर ये तमाम इनका मुतफ़िका फैसला हुआ कि सब मिल बैठ कर इस चीज़ पर मुतफ़िक हों और एक मुशावरत के तौर पर ये एक इजलास मुनक्कद होना चाहिए। उसके बाद फिर एक मुश्तरका जो है तहरीक चलनी चाहिए ताकि हम अपना हक लेने के लिए हमारी जो तहरीक है वो बड़ी ज़ोर शोर से पकड़े और हुकूमत जल्द अज जल्द इस पर अमल करे। मच्छल दातावट एक कुरैशी है। हम इस निस्बत से हमने गुज़श्ता चंद दिनों से जो एहतजाज हो रहे हैं, गुज़श्ता चंद दिनों से जो अस्पताल के हवाले से आवाज़ उठाई जा रही है उसके हवाले, क्योंकि गुरेस के अंदर बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिनके जो हुकूक हैं वो आज तक भरपूर अंदाज में नहीं मिले। स्कूलों में हमारे अमला पूरा नहीं है। हम चाहते हैं कि हम इस प्लेटफार्म को एक गुरेस की शक्ल में लड़ें। ना हमारा अपर गुरेस है, ना हमारा लोअर गुरेस है। हमें मच्छल से टावर तक तमाम जो हैं वो अहबाब हमारे हैं, हम उन्हीं के हैं। हम चाहते हैं
کہ جو بھی معاملہ ہو ہمارے درمیان، جو بھی بات ہو، ہم بات چیت کے ساتھ سب مل کے اس معاملے کو حل کریں۔ اکٹھے ہوئے ہیں اسپتال کے حوالے سے، لیگل ایشو کے حوالے سے، ہم سب کے ایک ہی موقف ہے، کل ڈیری سے مچل سے لے کے تاؤبڑ تک سب ہم ایک موقف ہونا چاہیے، ایک موقف پہ رہیں گے اور ہماری ایشو حل بھی ہوں گے۔ تب سے حقوق گریز نے ایک گرینڈ میٹنگ منعقد کی ہے مقامی ہوٹل اور افریقہ میں، جس میں دو گریز کے ڈسٹرکٹ کونسلر اور دوسرے ہمارے جو کیا کہتے ہیں کونسلر ہیں ساتھ، وہ گریز کے ایشو پہ بات کی۔ میجر ایشو جو تھا کہ وہ اسپتال اور اسکول کے حوالے سے ٹیچرز کی کمی کی وجہ سے، تو اس میں یہ چیز طے پائی ہے کہ سب سے متفقہ طور پہ کہ ہم نے کیا کہتے ہیں اوپر گریز کے جو لوگ ہیں ان کو یہ دعوت دیتے ہیں کہ آئیں وہ مل بیٹھ کر اسپتال کے ایشو پہ ہم سے بات کریں۔ ہم دو گریز نہیں ایک گریز چاہتے ہیں، تو اس پہ میں کیا کہتے ہیں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کریں۔ اسی کے ساتھ رضوان گل مناز، ڈسٹرکٹ بیورو چیف نیوز، ضلع نیلم آزاد۔ منڈی بہاؤدین وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر ضلع منڈی بہاؤدین میں بھی ماہ سیام کے دوران غریب اور مستحق عوام کو معاشی ریلیف دلانے کے لیے نگہبان رمضان پیکیج کے تحت فوڈ کی تقسیم شروع کر دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مات نے ویئر ہاؤس میں فوڈ ہیمپرز کی پیکنگ اور ڈیلیوری پروسیس کا تفصیلی جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے نگہبان رمضان پیکیج کے تحت ضلع بھر میں 73,987 سے زائد رجسٹرڈ غریب اور مستحق گھرانوں میں فوڈ ہیمپرز اور ان کی دریز پر مفت تقسیم کیے جائیں گے، جس کا آغاز آج سے کر دیا گیا اور آئندہ 15 دن کے اندر تمام مستحق گھرانوں میں راشن کی تقسیم مکمل کر لی جائے گی۔ اس حوالے سے ضلع بھر میں 9 ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ فوڈ ہیمپر اور اعلیٰ معیار کے 2 کلو چاول، 2 کلو گھی، 2 کلو چینی، 2 کلو بیسن اور 10 کلو آٹے کا بیگ شامل ہے۔ نگہبان رمضان پیکیج میں مفت راشن کی فراہمی میں میرٹ اور شفافیت کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ منڈی بہاؤدین جسٹس لاہور ہائی کورٹ اسجد جاوید گھرال کا ڈسٹرکٹ کورٹس منڈی بہاؤدین کا دورے کے دوران انہوں نے ڈسٹرکٹ کورٹ نئے تعمیر ہونے والی مسجد کا افتتاح کیا۔ ڈسٹرکٹ بار کے 9 منتخب عہدیداران سے حلف لیا گیا اور شجرکاری مہم کے تحت پودا بھی لگایا گیا۔ جسٹس اسجد جاوید گھرال کا بار ایسوسی ایشن کی تقریب سے خطاب۔ جسٹس اسجد جاوید گھرال کا بار ایسوسی ایشن کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ وکالت ایک معزز پیشہ ہے جس نے ہمیشہ ملک کی جڑوں اور جمہوریت کو مضبوط کیا ہے۔ وقت کی پابندی، محنت اور دیانت کی خوبیوں کے حامل وکلاء جلد اپنا مقام بنا لیتے ہیں۔ کبھی زندگی میں شارٹ کٹ نہیں ڈھونڈنا چاہیے۔ نئے وکلاء کو اپنے سینئر وکلاء کا احترام کرنا چاہیے۔ نوجوان وکلاء کو چاہیے کہ وہ اپنے سینئر وکلاء کی صلاحیتوں سے استفادہ حاصل کرتے ہوئے ان کو سمجھیں۔ انہوں نے کہا کہ جج صاحبان سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ وکلاء کی عزت ان کا بنیادی حق ہے، لیکن وکلاء کو بھی چاہیے کہ وہ ججز اور کورٹ رومز کا احترام کریں اور ہمیشہ ججز کے فیصلوں کو من و عن سے قبول کریں۔ بعد ازاں فاضل جسٹس نے ڈسٹرکٹ جیل منڈی بہاؤدین کا بھی معائنہ کیا۔ سیالکوٹ ایس ایچ او تھانہ ہیڈ مرالہ کاشف علی بٹ نے پتنگ بازی ون ویلنگ کی آگاہی کے لیے ریلی کا انعقاد کیا۔ ایس ایچ او تھانہ ہیڈ مرالہ کاشف علی بٹ کے زیر اہتمام پتنگ بازی ون ویلنگ کے نقصانات سے آگاہی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں سینئر ہیڈ ماسٹر گورنمنٹ ہائی اسکول ہیڈ مرالہ، اساتذہ کرام اور سینکڑوں طلبہ نے شرکت کی۔ بچوں نے پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر پتنگ بازی، ون ویلر اور عارضی رہائش پذیر کے حوالے فقرے درج کی تھے۔ اس موقع پر ایس ایچ او کاشف علی بٹ نے ریلی کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پتنگ بازی ون ویلنگ ایک خونی اور جان لیوا کھیل ہے۔ اسے آپ اپنے شوق کے لیے کرتے ہیں، لیکن آپ کے اس شوق کی وجہ سے قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع ہو جاتا ہے۔ کاشف علی بٹ نے کہا کہ عارضی رہائش اختیار کرنے والوں اور عارضی لیبر کا تھانہ میں اندراج ضرور کروائیں۔ کاشف علی بٹ نے مزید کیا کہا، آئیے سنتے ہیں۔ آج کی واک کا مقصد صرف لوگوں کو آگاہی تھا کہ بچوں جو پتنگ بازی ہے وہ جان لیوا ہے۔ آپ وقتی طور پر شوق پورا کرتے ہیں، آپ کے ہاتھ سے ٹوٹی ہوئی ڈور، آپ کی کٹی ہوئی پتنگ کس کی گردن لے سکتی ہے۔ ون ویلنگ ہے، ون ویلنگ جب آپ موٹر سائیکل لے کر باہر نکلتے ہیں تو آپ تو اپنا شوق پورا کرتے ہیں۔ یہ ہم اپنا جو گاڑی کا یا موٹر سائیکل کا ویل ہے وہ اٹھا رہے ہیں آپ، لیکن اس کے ساتھ آپ کی ذرا لاپرواہی کی وجہ سے کسی کی جان جا سکتی ہے۔ جن لوگوں نے اپنے ملازم رکھے ہوئے ہیں، آؤٹ سائڈر ہیں، جو بھی پنجاب کے ہیں، ان کو جو تھانہ میں اندراج کرائیں۔ یہ کسی بھی بڑے حادثے کا سبب بنتے ہیں، یہ آپ کی چوری کر سکتے ہیں، یہ آپ کی ملاک کو نقصان کر سکتے ہیں۔ اس لیے جو نشہ ہے، منشیات ہے، یہ بھی پورا گھر معاشرے کے لیے نصور ہے۔
ये किसी ना किसी तरह जो भी इस्तेमाल करता है वो ना सिर्फ अपने लिए नुकसानदेह है बल्कि मुआशरे के लिए नुकसानदेह है। जो वन विलिंग है बच्चों कभी भी नहीं करना। आप वक्ती तौर पर वन विलिंग कर रहे होते हैं लेकिन इसके साथ साथ दूसरे लोगों की जान को खतरे में डाल रहे होते हैं। किसी की औरत, किसी मर्द, किसी बच्चा जो आपके साथ चल रहा है उसके लिए आप जानलेवा साबित हो सकते हैं। हेडमास्टर साहब का मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, तमाम साज़ा कराम का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज हमें इस नेशनल काज में अपना हिस्सा डाला और हमारी आगाही मुहिम में हिस्सा बने। आपने खबरें जानी। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए एन न्यूज़। इसके अलावा आप हमें सोशल मीडिया वेबसाइट पर भी फॉलो कर सकते हैं। अपने और अपने प्यारों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।